अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनरल साहब, प्रेसिडेंट ओबामा ने मंगल की शाम एक नई अफगान पॉलिसी का ऐलान किया जिसमें 30,000 मजीद फौजी भिजवाए जाएंगे। इस फैसले पर दुनिया भर के तजिया निगारों ने बहुत कुछ लिखा, बहुत कुछ कहा। हमें पाकिस्तानी नुक्ता नज़र से ये देखना है और मुझे इस पे आपका तजिया दरकार है कि आप पाकिस्तान पर इस फैसले के असरात किस अंदाज से होते हुए देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहली तो मैं बात कहूँगा कि ये जो अमेरिका ने एक पॉलिसी बनाई है और इतनी मेहनत के बाद और क्या कुछ करने के बाद, मगर इसमें बहुत सी चीजें हैं वो क्लियर नहीं हैं और उनको क्लैरिफिकेशन चाहिए होगी पाकिस्तान को भी और दुनिया को भी। अब मिसाल के तौर पे कि 30,000 आदमी क्यों भेजे जा रहे हैं, किस इलाके में भेजे जाएंगे, इनका मेन रोल क्या होगा, एम क्या होगा। क्योंकि देखिए, जब 8 साल से ये लोग लगे हुए हैं अफगानिस्तान में और 1 लाख से ज्यादा फौज इनके पास मौजूद है नेटो को शामिल करते हुए, तो अब ये 30,000 लोग अफगानिस्तान जैसे मुल्क में और क्या फर्क डाल देंगे। और भी कह रहे हैं कि 6 महीने में यहाँ पहुंचेंगे और 1.5 साल के बाद निकलना शुरू कर देंगे, तो 1 साल होगा। तो 1 साल में ना अफगानियों की ट्रेनिंग हो सकती है, 1 साल में ये मिलिट्री एक्शन ले सकते हैं, क्योंकि मिलिट्री एक्शंस लेना तो मेरे ख्याल से बिल्कुल बेकार है। आपको पता है कि इस तरह के ऑपरेशन में मिलिट्री ने कभी अकेले जीता नहीं मैदान। वो एक थोड़ी दिनों के लिए हालात ठीक कर देते हैं और डायलॉग के लिए रास्ता खोल देते हैं। या तो ये चाह रहे हैं कि स्ट्रेट अवे थोड़ा सा अपनी दिखाएंगे अपनी ताकत और उसके बाद ये डायलॉग की राह हम करेंगे और बाद में यहाँ से निकलने वाली बात करेंगे। अगर ये प्लान है इनका, जो लग रहा है कि है, तो फिर उस पर पाकिस्तान को सोचना पड़ेगा कि पाकिस्तान क्या करेगा अभी और क्या करेगा जब ये इलाके को छोड़ रहे होंगे, बिकॉज वो बड़ा क्रिटिकल टाइम होगा पाकिस्तान के लिए। मगर पाकिस्तान ने अब सवाल जवाब करना शुरू कर दिए, मगर अब से टाइम आ गया कि पाकिस्तान आंखों में आंखें डाल के डट के बात करे और क्लियर करे इनसे। एक तो बात जरूर क्लियर करने वाली है कि हम लोग बिल्कुल पसंद नहीं करते ड्रोन के हमले, और अगर ये आपने ड्रोन के हमले जारी रखे और अगर आपने ये बलूचिस्तान में शुरू किए तो मेरे ख्याल से फिर हमारी और आपकी दोस्ती नहीं होगी, हमारे रास्ते अलग होगा, आपका रास्ता अलग होगा। जी जनरल साहब, अगर 30,000 मजीद फौजी आने के बाद जनरल मैक्रिस्टल ने बहरहाल एक डिज़ाइन, एक नक्शा मुरतब कर रखा होगा कि किस तरह उसने इस इंसर्जेंसी को कंट्रोल करना है और किस तरह साउथ और ईस्ट में जो प्रोविंस हैं वहाँ पे मजीद मैरीन्स को अपॉइंट करके, तो इसके पाकिस्तान पर फौजी नुक्ता नज़र से क्या असरात मुरतब होंगे? देखिए, बिल्कुल हमारे ऊपर उसका असर होगा, क्योंकि अगर इस फर्क करे कि हेलमंड में वो इन लोगों को डालते हैं, तो आप जब वो हेलमंड में ऑपरेशन करेंगे और तालिबान के साथ उधर लड़ाई होगी, तो नेचुरली उसका जो असर है बलूचिस्तान में आएगा। और बलूचिस्तान में जब असर आएगा तो पाकिस्तान के लिए प्रॉब्लम होगा कि ऑलरेडी बलूचिस्तान में दूसरे किस्म के प्रॉब्लम्स हैं। हालांकि वहाँ टेररिज्म इस किस्म की नहीं है। ये लोग कह रहे हैं कि उधर शूरा है और मुल्ला उमर उधर बैठे हुए हैं, जो बिल्कुल सही बात नहीं है, क्योंकि हमारा इलाका, हमारी इंटेलिजेंस ज्यादा जानती है। मगर इन्होंने अगर ड्रोन फायर भी करना शुरू कर दिए वहाँ बलूचिस्तान में, तो पाकिस्तान के लिए ठीक नहीं रहेगा। तो अभी से पाकिस्तान को इनको बात करना चाहिए कि हमारे इलाके में आपका बिल्कुल इस चीज का असर नहीं होना चाहिए, और अगर आप हमारे इलाके में आए और या हमारे इलाके में ड्रोन अपने फायर किए, खासतौर पर बलूचिस्तान में, तो फिर ये बात पाकिस्तान के नुकसान में होगी और पाकिस्तान इसको टॉलरेट नहीं करेगा। इसमें आज ही प्राइम मिनिस्टर ने एक ताज़ा बयान लंदन में दिया है। उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान के जो फौज है वो किराए के सिपाही नहीं है, कि इसकी कारकर्दगी जो है वो दूसरों को जांचने का या दूसरों को एनालाइज करने का कोई हक नहीं है। तो ये महसूस ये होता है कि वज़ीर आज़म ने और पाकिस्तान की सिविल हुकूमत ने अमेरिका के साथ डटकर बात करने का फैसला किया है। क्या आप इससे इत्तफाक करते हैं, या इसको हमें पाकिस्तान के अंदर जो सियासी डिवाइड है जो हुक्मरान जमात के अंदर, क्या उसको उस तनाजुर में देखा जा सकता है, या ये समझा जा सकता है कि फौज और वजीर आजम के ख्यालात एक हैं जबकि प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी मुख्तलिफ खतूत पर सोच रहे हैं? आपका क्या तज्जिया है? देखिए, मेरे ख्याल में हमें इस तरह इस वक्त
ہمیں ڈیوائڈ کی بات نہیں کرنا چاہیے، چاہے اور پھر وزیر اعظم اور صدر سب کو ایک آواز میں بولنا ہے، اور وہی بولنا کیا ہے، پاکستان زندہ باد، کیونکہ ضروری ہو گیا ہے دنیا کو دکھانے کے لیے، انڈیا کو دکھانے کے لیے، امریکہ کو دکھانے کے لیے، نیٹو کو دکھانے کے لیے کہ ہم سب ایک ہیں اور ہم یہ چیزیں ٹالریٹ نہیں کریں گے۔ تو میرے خیال سے میں تو ڈیوائڈ کی بات نہیں کروں گا، میں سمجھتا ہوں اگر کوئی ڈیوائڈ ہے اس کو بھی ختم کرنا چاہیے، نواز شریف صاحب ہوں یا پی ایم ایل کیو ہو، چاہے پی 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 ہو یا جماعت اسلامی ہو، میرے خیال سے یہ ٹائم لڑائیوں کے نہیں ہے، یہ ٹائم اکٹھا ہونے کا ہے، کیونکہ پاکستان کی خاطر سب کو اکٹھا ہونا پڑے گا، یہ بڑا ضروری ہو گیا ہے ہمارے لیے، کیونکہ ادروائز ہماری صفوں میں اگر یہ چیزیں ہوئیں تو پھر نقصان ہمارا ہی ہوگا، پاکستان کا ہی ہوگا، اور لوگ باہر سے دیکھ رہے ہوں گے۔ جی جنرل صاحب، اگرچہ جو ویسٹ پوائنٹ کی سپیچ ہے اس میں پریزیڈنٹ اوباما نے پاکستان کے متعلق بہت کچھ نہیں کہا، لیکن یہ سنا جا رہا ہے کہ بیہائنڈ دا سین پاکستان کو اس طرح کی آفرز کی جا رہی ہیں کہ اگر وہ امریکہ کے ڈیزائنز جو ہیں یا اینٹی القاعدہ، اینٹی طالبان جو ایک ایفرٹ ہے اس میں پاکستان دل جمعی سے اپنی شمولیت اختیار کرے، تو پاکستان کے لیے بہت پرکشش مراد کا اعلان یا اس کا آفر کی گئی ہے۔ یہ سنا گیا تھا کہ جب جنرل جیمز جونز اسلام آباد آئے تھے تو انہوں نے ایک پیکج، ایک دو پیجز کا لیٹر پریزیڈنٹ زرداری کے حوالے کیا۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ اپنی آفرز کو واقعی امپلیمنٹ کرے گا، یا ماضی کی طرح آفرز جو ہیں وہ صرف آفرز رہیں گی اور امریکہ اپنا کام نکال کے چلتا بنے گا؟ دیکھیے ایک بات ہے، میں سمجھتا ہوں کوئی کنڈیشن پاکستان پہ نہیں لگنا چاہیے، جیسے کیری لوگر بل پہ لگی تھی اس سامان کو دینے کے لیے یا پیسے دینے کے لیے، کیونکہ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ دے ہیو ٹو ڈو مچ مور دین واٹ دے آر ڈوئنگ فار پاکستان، بیکاز پاکستان جو لڑائی لڑا ہے وہ لڑائی اپنے لیے لڑا ہے، مگر اس میں پوری انٹرنیشنل کمیونٹی کا بھی فائدہ ہے۔ تو پاکستان کے ساتھ ان کا رویہ بالکل ایسا ہونا چاہیے کہ بھائی اور تمہیں کیا چاہیے، جو تمہیں چاہیے بتاؤ، ہم تمہیں آگے یہ لا کے دیں گے، یہ رویہ ہونا چاہیے، اور اگر ہمارے الائی ہیں تو یہ بہتر رویہ ہے۔ مگر جہاں تک تعلق ہے پاکستان کا، پاکستان کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ہم اپنی لڑائی خود لڑیں گے، اپنے ایمز اینڈ آبجیکٹیوز جو ہیں نیشنل، ان کے حساب سے چلیں گے، کسی اور کے کہنے پہ نہیں کریں گے، جو ہم سمجھتے ہیں صحیح ہے، اگر وہ ان کے ساتھ کوئی زائد ہو جاتا ہے تو ٹھیک ہے، مگر ادروائز ہمارے ایمز اینڈ آبجیکٹیوز جو ہیں وہ سامنے رہیں گے۔ اور اب ہمارے انٹلیکچوئلز کو باہر نہیں بیٹھنا ہوگا، ان کو میدان میں اترنا ہوگا، ہمارے ملٹری کے ساتھ مل کے بات کرنی ہوگی، گورنمنٹ کے ساتھ مل کے بات کرنی ہوگی، اور میں کہتا ہوں میڈیا کا رول بہت امپورٹنٹ ہے۔ آپ کوشش کریں کہ قائد اعظم کا جو فرمان تھا یونٹی، فیتھ اور ڈسپلن، ہم سب اس پہ جائیں، خاص طور پہ یونٹی پہ۔ جب ہم یونٹی پہ جائیں گے تو میرے خیال سے ہماری صفیں اتنی مضبوط ہو جائیں گی کہ ہم سب چیز کو برداشت کر سکیں گے۔ جنرل صاحب، ایک آفر جو کی گئی ہے اور یہ بیہائنڈ دا سین اس طرح کی جو آفرز کی گئی ہیں، جس میں ایک کشمیر کے حوالے سے ہے، اور چونکہ پاکستان کا جو انڈیا کا جو افغانستان کے اندر رول بڑھ رہا ہے اس میں پاکستان کو ریزرویشنز ہیں، اور پاکستان بھارت کے تعلقات کشمیر کی وجہ سے اور دیگر جو بھارت کی زیادتیوں کی وجہ سے کشیدہ ہیں، بدستور کشیدہ ہیں، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر امریکہ کشمیر کے مسئلے پر مصالحت کی پوزیشن میں یا مصالحت کرانے کا آفر کرتا ہے تو پاکستان کو ڈپلومیٹیکلی کیا یہ بیٹر ہوگا کہ پاکستان امریکہ کے ساتھ دل جمعی کے ساتھ اور بھرپور ایفرٹ کے ساتھ حصہ لے اینٹی طالبان کاروائی میں؟ دیکھیے پاکستان تو آلریڈی لے رہا ہے، پاکستان کسی اور کی خاطر نہیں کر رہا، پاکستان اپنی خاطر کر رہا ہے۔ جو بلوچستان میں آپریشن ہوا ہے یا سوات میں آپریشن ہوا ہے، کون اس کو کہہ سکتا ہے کہ ہاف ہارٹڈ آپریشن ہوا ہے؟ یہ بڑا ڈٹ کے کیا ہے، بہت اچھا کیا ہے، اور گورنمنٹ کا اس میں یہ ہے، شاباش گورنمنٹ کو میں اس لیے دیتا ہوں کہ اس نے آرڈر صحیح دیا، ٹرانسپیرنٹ آرڈر دیا اور کلیئر آرڈر دیا، اور اصلی کام فوج نے کیا ہے، اور میرے خیال سے جتنی ان کی شہید ہوئے ہیں، افسر شہید ہوئے ہیں، یہ ریکارڈ ہے، تو وہ کوئی پرابلم نہیں ہے۔ مگر میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی پاکستان جو ہے ایسی پوزیشن میں ہے جو اسٹریٹجکلی کہ پاکستان کے بغیر امریکہ اس کارروائی میں چل ہی نہیں سکتا، تو پاکستان کو امریکہ سے کم از کم دو چیزیں ضرور ماننی چاہیے، میرا تو خیال ہے۔ پہلی چیز جو آپ نے کہا